नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयत नंबर 116। वइज़ क़ालल्लाहु, और जब फरमाएगा अल्लाह ताला, या ईसा इब्न मरियम, ए ईसा इब्न मरियम, अ अंता, क्या तूने, कुलता, कहा था तूने, लिन्नासी, लोगों से, इत्तखिज़ूनी, बना लो मुझे, व उम्मी, और मेरी माँ को, इलाहैन, दो हिला, मिन दूनिल्लाह, सिवाय अल्लाह के। क़ाला, वो कहेंगे, सुब्हानक, पाक है तू, मा यकून, नहीं है, ली, मेरे लिए, अन के, अक़ूला, मैं कहूँ, मा लैसा ली बिहक़, मा, जिसका, लैसा, नहीं है, ली, मुझे, बिहक़, कोई हक। इन कुन्तु, अगर था मैं, कुल्तुहु, कहता मैं उसको, फ़क़द, तो तहकीक, अलिमता, तो जान लेता उसे, तालमु, तू जानता है, मा फी नफ्सी, जो मेरे नफ्स में है, वला, और नहीं, आलमु, मैं जानता, मा फी नफ्सिक, जो तेरे नफ्स में है। इन्नका, बेशक तू, अंता, तू ही है, अल्लामुल गुयूब, खूब जानने वाला गैबों का। तर्जुमा 116 आयत का है ये। क्या फरमाया जा रहा है, देखते हैं। वइज़ क़ालल्लाहु या ईसा इब्न मरियम अ अंता कुल्ता लिन्नासी इत्तखिज़ूनी व उम्मी इलाहैन मिन दूनिल्लाह। अब देखिए, पिछली आयतों में अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को अपनी नेमतों की याद दहानी कराई, जो कि ईसा अलैहिस्सलाम पर और उनकी वालिदा पर नेमतें की थी, इनामात किए थे अल्लाह ताला ने। अब क़यामत के दिन ही जो ये अदालत लगी हुई है, अब उसमें अल्लाह ताला इन नेमतों की याद दहानी कराने के बाद ईसा अलैहिस्सलाम से सवाल करेंगे। क्या सवाल है वो? सवाल यही है, जो इस आयत में शुरू से बात हो रही है, और जब फरमाएगा अल्लाह, ए ईसा इब्न मरियम, क्या तूने कहा था लोगों से कि मुझे और मेरी माँ को दो इलाह बना लो सिवाय अल्लाह ताला के? तो देखिए, यहाँ अल्लाह ताला ईसा अलैहिस्सलाम से सवाल कर रहे हैं। तो यहाँ ईसा सलाम से ये सवाल पूछने का मकसद कोई उनको मलामत करना या उनसे बाज़पुरस करना नहीं है कि क्या तुमने ऐसी बात कही थी, और जो कि हम नाउज़ुबिल्लाह ये सोचे कि अल्लाह ताला को इस बात का इल्म नहीं था तो अल्लाह ताला पूछ रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। अल्लाह ताला को तो हर चीज़ का इल्म है कि ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या दावत दी थी और लोगों ने उनको क्या जवाबात दिए थे। बल्कि ये सवाल ईसा अलैहिस्सलाम से वो अल्लाह ताला इसी अंदाज़ में पूछ रहे हैं, जैसे कि पीछे हमारा ज़िक्र हुआ था ना, कि अल्लाह ताला बेगुनाह से भी सवाल करके उस पर मलावत करते हुए करेंगे वो सवाल, मुजरिम पर बेसिकली मलामत कर रहे हैं। इसलिए वो शख्स जिसने गुनाह किया था, ये उस पर मलामत है। तो इस सवाल से उन लोगों को डाँटना मकसूद है जिन्होंने मसीह अलैहिस्सलाम को और उनकी वालिदा को माबूद बना लिया था अल्लाह के सिवा। और देखिए, इस आयत में बात साफ है, क्या फरमाया जा रहा है, मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा। ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा अल्लाह के सिवा हैं, वो माबूद नहीं है। कायनात की हर चीज़ मिन दूनिल्लाह है। चाहे वो कोई नबी हो, रसूल हो, कोई बुजुर्ग हो, कोई बुत हो, पत्थर हो, दरख्त हो, कोई फौत शुदा इंसान, कोई जिंदा, कोई भी हो, सब मिन दूनिल्लाह है। जैसे कि फ़िरौन ने करवाई, है ना? अपने आप को खुदा कहलवाया, या फिर चाहे लोग अपनी मर्ज़ी से खुद उनको माबूद बना लें। हालाँकि वो दूसरा वाला जो है खुद को माबूद कहलवाना नहीं चाहता, लेकिन लोग जो हैं अपनी मर्ज़ी से उसको माबूद बना लेते हैं। तो ये सारे के सारे क्या हैं? ये दूनिल्लाह है। तो अल्लाह के सिवा जिसको भी पुकारा जाए, फरियादें की जाएँ जिससे, जिसकी इबादत की जाए अल्लाह के सिवा, तो ये क्या है? ये वाज़ेह शिर्क है, कुफ़्र है, जिससे इंसान फिर ईमान से निकल जाता है। ठीक है? चलें, आगे देखते हैं क्या बताया जा रहा है इसमें। तो अल्लाह ताला ऐसा पूछेंगे ईसा अलैहिस्सलाम से कि क्या तूने कहा था लोगों से कि बना लो मुझे और मेरी माँ को दो इलाह सिवाय अल्लाह के? तो ईसा अलैहिस्सलाम क्या कहेंगे? क़ाला सुब्हानका, वो कहेंगे पाक है तू। ईसा अलैहिस्सलाम हक की गवाही पेश करेंगे और कहेंगे पाक है तू। और अल्लाह ताला तो हर कमी और हर नक़्स से पाक है। उसको किसी और मददगार की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो ईसा अलैहिस्सलाम यहाँ बड़े अदब के साथ जवाब दे रहे हैं। और जवाब देने से पहले अल्लाह ताला की तस्बीह बयान कर रहे हैं, सुब्हानक, पाक है तू, पाक है तेरी ज़ात। किस चीज़ से पाक है? जो लोगों ने मुझे तेरे साथ शरीक कर लिया उससे पाक है, या तेरे मुकाबले में जो मुझे माबूद बना लिया, तो इस चीज़ से पाक है।
اور پھر عیسیٰ علیہ السلام آگے کہہ رہے ہیں ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، کہ نہیں ہے میرے لیے کہ میں کہوں جس کا نہیں ہے مجھے کوئی حق، ہاں، کہ میرے لیے تو یہ مناسب ہی نہیں ہے، میری ذات کے تو یہ لائق ہی نہیں ہے کہ میں کوئی ایسی بات کہوں جو میرے حقوق میں ہی نہیں ہے۔ یعنی میں تو تیرا بندہ ہوں، میں تیرا بندہ ہو کر خود کو تیرے مقابلے میں معبود کیسے بنا سکتا ہوں؟ کیسے میں لوگوں کو اپنی عبادت کرنے کو کہہ سکتا ہوں؟ یہ تو میرے لیے جائز ہی نہیں ہے، میرا حق ہی نہیں ہے۔ تو ابھی تک کیا پتہ چلا کہ کوئی بھی اللہ کے سوا الہ ہو ہی نہیں سکتا۔ الوہیت کا جو حق ہے یہ صرف اللہ اور اللہ کا ہے، اس کا یہ حق کسی اور کو نہیں دیا جا سکتا، اور نہ ہی اس کے حق میں کسی کو شریک کیا جا سکتا۔ ٹھیک ہے، چلے آگے دیکھتے ہیں کیا فرما رہے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام آگے کہہ رہے ہیں ان کنتُ قلتہ، اگر تھا میں کہتا میں اس کو، فقط تو تحقیق علمتہ، تو جان لیتا اسے۔ اگر میں نے ایسی بات کی ہوتی تو یقیناً تجھے علم ہو جاتا، تو جان لیتا اس کو۔ کیوں؟ کیونکہ تعلم ما فی نفسی، تو جانتا ہے جو میرے نفس میں ہے، ولا اعلم ما فی نفسک، اور میں نہیں جانتا جو تیرے نفس میں ہے۔ تو جانتا ہے جو میرے دل میں ہے، لیکن میں کچھ نہیں جانتا، میں نہیں جان جاتا جو تیرے نفس میں ہے۔ یعنی یہ بات تو میرے کبھی دل میں آئی بھی نہیں، کبھی میں نے ایسا سوچا بھی نہیں، اور تو سب جانتا ہے کہ کیا ہے میرے دل میں۔ اس بات سے بھی ہمیں کیا پتا چل رہا ہے؟ یہی بات پتا چل رہی ہے کہ خالق جو ہے مخلوق کو خوب اچھی طرح جانتا ہے، لیکن مخلوق خالق سے متعلق نہیں جانتی، ہے نا؟ جیسے سورہ ملک میں بھی آتا ہے نا، الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا بھلا وہ نہ جانے گا جس نے پیدا کیا اور وہ بہت باریک بین خوب باخبر ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ۔ تو عیسیٰ علیہ السلام واضح انداز میں خود سے جو ہے علم غیب کی نفی کر رہے ہیں کہ ان کو علم غیب کے بارے میں کچھ نہیں پتا، اور آگے فرما رہے ہیں انک انت العلام الغیوب، بے شک تو ہی ہے خوب جاننے والا غیبوں کا۔ انک انت العلام الغیوب، بے شک تو ہی خوب جاننے والا ہے غیبوں کا۔ اور یہ علم غیب کی اگر ہم تعریف دیکھیں تو کیا ہوتا ہے؟ یہ غیب جو ہوتا ہے وہ علم ہوتا ہے جو انسان چھپی یا پوشیدہ چیزوں کو خود ہی جان لے، اپنی قوتوں اور اپنی صلاحیتوں سے جان لے، اس کو کسی اور کی ضرورت نہ پڑے بتانے کے لیے۔ لیکن اگر کوئی کسی کو بات، ہاں، کسی کو بتا رہا ہے بات، خبر دے رہا ہے، کسی کے ذریعے بھی خبر دیتا ہے چھپی ہوئی بات کا، تو پھر وہ علم غیب نہیں ہوتا۔ انبیاء اور رسولوں کو علم غیب نہیں تھا، انبیاء اور رسولوں کو بھی جو باتیں پتہ چلی وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو علم دیا تھا، اپنی طرف سے ان کو بتایا تھا، وحی کے ذریعے، فرشتے کے ذریعے۔ تو وہ پھر جب ان کو بتا دیا اللہ تعالیٰ نے، پھر وہ علم غیب نہیں رہا ان کے لیے۔ ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ ہی علام الغیوب ہے۔ یہ علم غیب جاننے کی جو علام الغیوب جو ہے، غیب کو جاننے کی جو صفت ہے، یہ صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اس لیے غیب جاننے کا دعویٰ کسی کو بھی نہیں کرنا چاہیے، بڑا شرک ہے۔ اور یا پھر کوئی یہ سوچے کہ یا یقین رکھے کہ فلاں شخص کو غیب کا علم ہے، تو یہ بھی بڑی غلط بات ہے۔ تو اس آیت سے جو ہے بات واضح ہو رہی ہے کہ کس طرح عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے روز تمام لوگوں کے سامنے اظہار برات کر دیں گے، اور لوگوں کی غلط عقیدے حرکتوں سے جو وہ کرتے رہے اس سے بری الذمہ ہو جائیں گے۔ اب سوچے ذرا اس وقت لوگوں کا کیا حال ہوگا، ان کے غم کا، حسرتوں کا، تکلیف کا کیا عالم ہوگا، جب سب کے سامنے ان کی رسوائی ہوگی ایک تو، اور پھر یہ بھی کہ جس کو وہ دنیا میں خدا کہتے رہے وہ آج ان سے بیزار ہو جائے گا۔ تو بڑا ہی برا حال ہوگا ایسے لوگوں کا۔ نیکسٹ آیت دیکھتے ہیں، آیت 117۔ ما قلت لهم الا ما امرتنی به، ما قلت نہیں کہا تھا میں نے، لہم انہیں، الا مگر، ما جو، امرتنی حکم دیا تو نے مجھے، بھی جس کا، ان اعبدوا اللہ ربی و ربکم، کہ عبادت کرو اللہ کی، ربی جو رب ہے میرا، و ربکم اور رب ہے تمہارا، وکنت اور تھا میں، علیہم ان پر، شہیدا گواہ، ما دمت فیہم جب تک میں رہا ان میں، فلما پھر جب، توفیتنی فوت کر دیا تو نے مجھے، کنتا تھا تو، انتا تو ہی، الرقیب علیہم نگران ان پر، وانتا اور تو، علی کل شیء شہید اوپر ہر چیز کے خوب گواہ ہے۔
اب عیسیٰ علیہ السلام مزید یہاں وضاحت فرما رہے ہیں کہ میں نے تو بنی اسرائیل سے وہی بات بیان کی تھی جس کا اللہ تعالیٰ تو نے حکم دیا تھا۔ تو کیا آپ عرض کر رہے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کہ نہیں کہا تھا میں نے انہیں مگر جو حکم دیا تو نے مجھے جس کا، اور کیا حکم دیا تھا؟ حکم یہی تھا کہ ان اعبدوا اللہ ربی و ربکم، کہ عبادت کرو اللہ کی جو رب ہے میرا اور رب ہے تمہارا۔ یہاں اس آیت میں بھی دیکھیں کھلے واضح طور پر عیسیٰ علیہ السلام کے بندے ہونے کا، رسول ہونے کا بیان ہوتا ہے، اور اس بات کا رد ہے کہ وہ اللہ یا اللہ کے بیٹے ہوں۔ اور عیسیٰ علیہ السلام آگے کیا کہہ رہے ہیں؟ وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور تھا میں ان پر گواہ جب تک کہ میں رہا ان میں، ما دمت فیہم، جب تک کہ میں رہا ان میں، یعنی کہ جب تک میں زمین پر تھا، ان کے بیچ تھا، تب تک تو میں گواہ تھا کہ لوگ، ہاں اس وقت جو لوگ تھے حواری تھے وہ توحید پر تھے، میری کوئی پوجا کرنے والا نہیں تھا، کسی نے مجھ کو اللہ یا اللہ کا بیٹا تب تک تو قرار نہیں کیا تھا، تب تک تو میں گواہ تھا کہ ہاں لوگ توحید پر تھے۔ لیکن پھر کیا ہوا؟ فلما توفیتنی، پھر جب فوت کر دیا تو نے مجھے، جب فوت کر دیا تو نے مجھے، کنت انت الرقیب علیہم، تو تھا تو ہی نگران ان پر۔ اچھا، یہ توفیتنی کے بارے میں ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، ہے نا؟ توفیتنی، فوت کر دیا۔ عربی لغت میں اس کے معنی کیا آتے ہیں کہ کسی چیز کو قبضے میں لے لینا، پورا پورا حاصل کر لینا۔ اور قرآن مجید میں یہ لفظ فوت جو ہے 3 معنوں میں آیا ہے، یہ پہلے بھی ہم ڈیٹیل دیکھ چکے ہیں۔ ایک تو موت کے معنی میں آیا ہے، فوت ہو جانا یعنی موت آ جانا، موت ہو جانا، ٹھیک ہے؟ جیسے کہ سورہ زمر میں آپ پڑھیں گے انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ جانوں کو فوت کرتا ہے ان کی موت کے وقت۔ اللہ یتوفی الانفس حین موتها، تو یہاں موتها سے واضح ہو رہا ہے یتوفا کے معنی کیا ہے؟ موت، یہ سورہ زمر 42 کی آیت میں معلوم ہوتا ہے۔ پھر دوسری جگہ جو ہوتا ہے فوت کے معنی آتے ہیں نیند کے معنی میں، اور تیسری جگہ جیسے سورہ آل عمران میں ہم نے پڑھا تھا، اس میں کیا آیا تھا؟ اس میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے ہی ہم نے پڑھا تھا، جس میں آیت میں آیا تھا کہ اس قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفیک و رافعک الیہ، جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے عیسیٰ بے شک میں تجھے پورا پورا لینے والا ہوں اور اپنی طرف اٹھانے والا ہوں۔ تو یہاں فوت کا لفظ موت کے لیے نہیں آیا تھا بلکہ پورا پورا روح اور جسم کے ساتھ آسمانوں پہ لینے کے معنی میں آیا تھا، تو یہ توفانی ہے نا۔ تو یہاں اس آیت میں بھی کیا بات ہو رہی ہے کہ جب پورے کے پورے اٹھا لیے گئے عیسیٰ علیہ السلام، یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں؟ جب فوت کر دیا تو نے مجھے، یعنی کہ پورے کا پورا اٹھا لیا تو نے مجھے، تو تو ہی ان پر نگران، کنت انت الرقیب علیہم وانت علی کل شیء شہید، اور تو اوپر ہر چیز کے خوب گواہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا خوب علم ہے، ہر چیز کو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، چاہے انسان چھپ کر کوئی کام کر رہا ہے یا ظاہری کوئی کام کر رہا ہے، ہر چیز پر اللہ تعالیٰ گواہ ہے۔ ہاں، یہ جو بات آ رہی ہے نا، وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شہید، گواہ ہے اللہ، خوب خوب جانتا ہے کہ انسان کیا کر رہا ہے، کیا بھلے ہی جو ہے جان بوجھ کے وہ مطلب سب کے سامنے ظاہری طور پہ کر رہا ہے یا پوشیدہ کر رہا ہے، سب معلوم ہے اللہ تعالیٰ کو۔ تو یہ بات جو عیسیٰ علیہ السلام اس آیت میں عرض کر رہے ہیں نا، اس طرح کی بات یہ جو کہہ رہے ہیں نا عیسیٰ علیہ السلام یہاں پہ کہ جب تک میں ان کے بیچ تھا تب تک تو میں ان پہ گواہ تھا، اور میرے جانے کے بعد پھر تو ہی ہے نگران، مطلب تجھے ہی معلوم ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا، اسی طرح کی بات جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرمائیں گے۔ حدیث سے معلوم پڑتا ہے، یہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم واعظ اور نصیحت کرنے کے لیے کھڑے ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، بے شک تم سب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ننگے پاؤں، برہنہ جسم اور غیر مختون حالت میں اکٹھا کیے جاؤ گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی کہ جس طرح ہم نے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، جس طرح ہم نے پہلے پیدا کیا تھا اسی طرح دوبارہ پیدا کریں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے عرض کرتے ہیں، اور بے شک روز قیامت سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا۔ خبردار، آگاہ رہو کہ میری امت کے کچھ آدمیوں کو لایا جائے گا تو انہیں بائیں طرف کر دیا جائے گا، میں کہوں گا کہ یہ تو میرے ساتھی ہیں، تو مجھے جواب دیا جائے گا کہ آپ کو نہیں معلوم
کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا نئی باتوں کو ایجاد کر لیا تھا، تو میں بھی اسی طرح کہوں گا جس طرح عبد صالح یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جواب دیں گے. کیا؟ وہ یہی والی بات کہ اور جب تک میں ان میں رہا ان کے حالات کی خبر رکھتا رہا، اور جب تو نے مجھے فوت کر لیا تو ان کا نگران تھا اور تو ہر چیز سے خبردار ہے. اگر تو ان کو عذاب دے تو یہ تیرے بندے ہیں، اور اگر بخش دے تو تیری مہربانی ہے. بے شک تو غالب ہے، بڑی حکمت والا ہے. تو مجھے جواب دیا جائے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، تو مجھے جواب دیا جائے گا کہ جب سے تو نے ان کو چھوڑا ہے، یہ اپنی ایڑیوں پر پیچھے ہی پلٹتے رہے، یعنی کہ وہ لوگ مرتد ہو گئے اس لیے. اور یہ صحیح بخاری کی حدیث سے ہمیں معلوم پڑتا ہے. اسی طرح کہ آپ نے ایک اور حدیث سنی ہوگی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حوض والی حدیث بیان کرتے ہیں نا، اسی میں اسی طرح کی بات ہے. تو خیر اس حدیث سے بھی یہ پتہ چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اسی طرح جواب دیں گے جیسے کہ عیسیٰ علیہ السلام یہاں جواب دے رہے ہیں. اور ایک اور امپورٹنٹ بات ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوت ہو جانے کے بعد ان کو دنیا کے لوگوں کے اعمال کی کوئی خبر نہیں ہے نا، کلیئر پتہ چل رہا ہے اس حدیث سے. تو کیا پتہ چلا ہمیں اس آیت سے؟ سب سے پہلے تو یہ بات کہ اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوق پر نگران ہے، سب کے سب لوگوں کے اعمال جو ہیں اللہ تعالیٰ سب جانتا ہے. فرشتوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کی نگرانی کرواتا ہے. اس لیے ہمیں بھی یہ بات یاد رہنی چاہیے کہ ہم پر اللہ تعالیٰ نگران ہیں. اس لیے ہمیں اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے گناہوں سے بچتے رہنا چاہیے اور اپنے فرائض کو اچھی طرح ادا کرتے رہنا چاہیے. آیت نمبر 118 پر آ جاتے ہیں. ان اگر تعذبہم تو عذاب دے انہیں، فإنہم تو بے شک وہ عبادک بندے ہیں تیرے، وإن اور اگر تغفر تو بخش دے، لہم انہیں، فإنک تو بے شک تو انت تو ہی ہے، العزیز بہت زبردست، الحکیم بہت حکمت والا. اب دیکھیں یہ بات عیسیٰ علیہ السلام عرض کر رہے ہیں نا. عیسیٰ علیہ السلام اولو العزم رسول تھے، لیکن پھر بھی معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر رہے ہیں. اور وہ کیا عرض کریں گے اس دن قیامت کے روز بھی؟ وہ عرض کریں گے کہ اگر تو عذاب دے انہیں تو بے شک وہ تیرے بندے ہیں، اور اگر تو بخش دے انہیں تو بے شک تو ہی ہے بہت زبردست بہت حکمت والا. اس سے بھی یہی معلوم ہو رہا ہے کہ وہ الہ نہیں تھے، وہ کوئی خود کا اختیار نہیں رکھتے تھے، اور نہ ہی ان کو کوئی اختیار ہوگا کہ آخرت میں بھی قیامت کے دن بھی، ہے نا. وہ تو حتیٰ کہ اپنی قوم کی سفارش تک نہیں کریں گے، بلکہ سارا معاملہ اللہ پر ہی چھوڑیں گے. تو سوچے نا عیسائیوں کا کیا حال ہوگا، جو عیسیٰ علیہ السلام کو سوچتے ہیں کہ وہ ان کے گناہوں کے کفارے میں سولی چڑھ گئے اور وہ ان کو نجات دلائیں گے، تو کیا حال ہوگا ان عیسائیوں کو جب ان کو سچائی پتہ چلے گی. اور دیکھیں صرف عیسائیوں کی بات نہیں ہے، یہ مسلمانوں میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو خود تو کچھ نہیں کرتے بلکہ کہتے ہیں کہ فلاں بزرگ کا دامن ہم نے پکڑ رکھا ہے، فلاں داتا صاحب کو ہم مانتے ہیں، وہ جنت میں جائیں گے ہمیں بھی ساتھ لے جائیں گے. پر ایسا نہیں ہونے والا. یہ سب جو ہیں غلط فہمیاں ہیں، بس جھوٹی تمنا ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام بھی اپنی قوم سے بری الذمہ ہو جائیں گے اور فرمائیں گے کہ اللہ یہ تیرے بندے ہیں، تو جو چاہے ان سے معاملہ کرے، چاہے تو ان کو عذاب دے یا پھر بخش دے، اور تو ہی زبردست حکمت والا ہے. حکمت والا زبردست ہے، یعنی کہ تیرے جو فیصلے ہیں وہی ایک دم صحیح فیصلے ہیں، تیری حکمت پر مبنی ہے، اور اختیار کلی تیرا ہی ہے. العزیز، عزیز کا کیا میننگس آتے ہیں ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں. عزیز مطلب عزت والا، قدرت والا، شرف والا، غلبے والا، مطلب کہ جس کا حکم چلتا ہو، جو زبردست ہو، جس کے فیصلے نافذ ہوتے ہوں. اور حکیم، حکمت والا، ہر چیز میں ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے نا. تو دیکھیں یہ آیت بہت ہی سخت ترین آیت ہے. حدیث میں آتا ہے کہ ایک رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات نماز میں اس آیت کو پڑھتے رہے اور روتے رہے حتیٰ کہ صبح ہو گئی. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت پڑھی اور زارو قطار رونے لگے اور فرمایا اللہم امتی اللہم امتی، یعنی اے اللہ میری امت، یعنی کہ میری امت کا کیا ہوگا. اتنے فکر مند اور روتے رہے ہے نا. تو اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا اور فرمایا کہ اللہ تمہاری امت کے ساتھ ایسی رحمت کا سلوک کرے گا جس پر آپ خوش ہو جائیں گے. سبحان اللہ. اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم جو چاہیں غلط کام کرتے رہیں اور پیغمبر ہمیں چھڑا لیں گے، ہماری سفارش کر دیں گے.
सिफारिश शफाअत भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेंगे, लेकिन किसकी करेंगे, कब करेंगे? करेंगे जब अल्लाह ताला का इज़्न होगा, अल्लाह ताला के इज़्न के साथ ही सिफारिश करेंगे, और जब अल्लाह ताला का हुक्म होगा तभी करेंगे, और जिसके लिए अल्लाह ताला चाहेगा उसी के लिए करेंगे। सिफारिश भी उसी की होगी, उसी के हक में होगी जिसने अल्लाह के साथ शिर्क ना किया होगा। और सिफारिश के बावजूद भी इसके बाद भी मामला अल्लाह ही के हाथ में होगा, चाहे तो वो माफ कर दे, चाहे तो सजा दे। अल्लाह ताला तो फ़ाइलुल लिमा युरीद है, वो जो चाहता है वो करके रहता है, और उसको कोई सवाल नहीं कर सकता, उस पर कोई जोर नहीं चला सकता, उससे कोई कुछ जबरदस्ती नहीं करवा सकता। वो जो करेगा अपनी मशीयत, अपनी हिकमत पर मबनी करेगा। फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। नेक्स्ट आयत, आयत नंबर 119। क़ाल अल्लाहु, फरमाएगा अल्लाह ताला, हाज़ा ये, यौम दिन है, यनफ़उ सादिक़ीन सिद्क़ुहुम, नफ़ा देगा सच्चों को सच उनका, लहुम उनके लिए, जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार, लहुम जन्नात उनके लिए बागात हैं, तजरी बहती हैं, मिन तहतिहा उनके नीचे से, अल अनहार नहरें, खालिदीन फीहा अबदा हमेशा रहने वाले हैं उनमें हमेशा हमेशा, रदियल्लाहु अन्हुम राजी हो गया अल्लाह उनसे, व रदू अन और वो राजी हो गए उससे, ज़ालिकल फौजुल अज़ीम यही है कामयाबी बहुत बड़ी। क़यामत के दिन क्या चीज़ फायदा देगी? क़यामत के दिन सच्चाई ही फायदा देगी, और ये सच्चाई, इसका ताल्लुक ज़बान से भी, दिल से भी और आमाल से भी। तो इसलिए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, फरमाएगा क़यामत के दिन अल्लाह ताला, ये दिन है, यानी आज क़यामत का रोज़, क़यामत के दिन की बात हो रही है, ये दिन है कि सच्चों को उनका सच नफ़ा देगा। और यहाँ सच से क्या मुराद है? सच से मुराद है तौहीद, एक अल्लाह की इबादत, तौहीद, यानी तौहीद वालों को उनकी तौहीद का फ़ायदा होगा। जैसे कि इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने रिवायत किया कि आज सिर्फ़ मौहिदीन को उनकी तौहीद फ़ायदा देगी। इसी तरह इब्न सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये वो लोग हैं जिनके आमाल, अक़वाल, नियतें अल्लाह के सच्चे दीन के मुताबिक थे। ये हैं जो सच्चे हैं। देखिए, इंसान अगर वैसे तो बहुत सच्चा है, अपनी बातों में, लोगों के साथ मामलात में, लेकिन अगर वो अल्लाह के साथ शिर्क करता है, कुफ़्र करता है, तो वो दुनिया का सबसे बड़ा झूठा इंसान है, भले ही लोगों की नज़र में कितना भी सच्चा हो। इसलिए हमें पता होना चाहिए कि असल सच्चाई है क्या? असल सच्चाई तो यही है, जो कि अल्लाह के साथ सच्चा हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सच्चा हो, कुरान के साथ सच्चा हो और लोगों के साथ सच्चा हो। अब अल्लाह के लिए सच्चाई क्या होगी? अल्लाह के लिए सच्चाई तभी होगी जब इंसान खालिस होकर, यकसु होकर, खालिस होकर अल्लाह ताला की इबादत करेगा, उसके हुक्मों को मानेगा, अपनी मनमानी नहीं करेगा। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची इताअत, सच्ची इत्तिबा जब इंसान करेगा तभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सच्चा होगा। ऐसा ना हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के मुकाबले में जो है किसी और की बात को आप तरजीह दें। अगर किसी और की बात को तरजीह दे रहे हैं तो आप सच्चे नहीं हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। और बंदों के साथ सच्चाई तो है ही, हर तरह से मामलात में, बातों में, अपने वादों में, हर चीज़ में। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया, अलैकुम बिसिद्क़ फ़इन्न सिद्क़ यहदी इलल जन्नह, कि तुम पर लाज़िम है कि सच्चाई इख्तियार करो, क्योंकि सच्चाई जन्नत की तरफ ले जाती है। और देखें ना, नबूवत के बाद जो है ना सबसे बड़ा मर्तबा किसका है? सिद्दीक का है ना? पहले नबियों का दर्जा है, फिर सिद्दीक का है, फिर शहीदों का है। शुहदा का दर्जा बाद में आता है सिद्दीकीन के। तो सुभान अल्लाह, सच का कितना फ़ायदा है ना? और सच हमेशा फ़ायदा देता है। अब जैसे जंगे तबूक में जो है कुछ लोग पीछे रह गए थे, और उन पीछे रह जाने वाले लोगों में 3 लोग मुखलिस मोमिन भी थे, और फिर बाकी मुनाफिक भी थे। तो ये 3 जो मुखलिस मोमिन थे, इन्होंने सच बोला, है ना? इन्होंने सच बोला, तो अल्लाह ताला ने उनको माफ़ भी कर दिया। हालाँकि वक़्ती तौर पर सख्त आज़माइश भी हुई थी उनकी, 40 दिन तक उनको मुसलमानों ने बॉयकॉट भी किया था। लेकिन उस सख्त आज़माइश के बाद अल्लाह ताला ने उनको माफ़ भी कर दिया था। लेकिन मुनाफ़िक जो पीछे रहे थे, इन्होंने आकर झूठे बहाने बनाए, तो इनका तो अंजाम बुरा ही हुआ ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन मुनाफ़िकों ने को वक़्ती तौर पर
कुछ भी नहीं कहा। वो आते थे, बहाना बताते थे और बहाना बनाकर चले जाते थे। और देखिए मुनाफिक की तो सिफत होती ही है कि वो झूठा होता है, लेकिन मोमिन हर हाल में सच्चा होता है, सच बोलता है। सच बोलने से देखिए वक्ती तौर पर कुछ नुकसान हो सकता है, लेकिन उसकी परवाह नहीं करनी चाहिए, कोई बात नहीं। असल फायदा देने वाला तो अल्लाह ताला है ना, अल्लाह ताला जरूर फायदा देगा उसके बदले। सच जो है दुनिया में भी फायदा देता है। कैसे? इससे नेकी की तौफीक मिलती है, नेकी के दरवाजे खुलते हैं। जबकि झूठ से क्या होता है? झूठ से बुराइयों के दरवाजे खुलते हैं और जहन्नम की तरफ ले जाती हैं बुराइयां। तो इसलिए इंसान को सच्चा रहने की जरूरत है। और जो सच्चे लोग हैं उनका फिर इनाम क्या होगा वो भी बता दिया गया। क्या बताया गया है? लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फीहा अबदा। उनके लिए जन्नतें हैं, बागात हैं, जिनके नीचे नहरें बहती होंगी और वो उनमें हमेशा हमेशा रहने वाले हैं, अबदी जिंदगी होगी। कोई वहां से नहीं निकालेगा उस जिंदगी, उस नेमतों वाले बागात से। और ये बदला है सच होने का, सच्चे होने का। और क्या बदला है? रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन, राजी हो गया अल्लाह उनसे और वो राजी हो गए अल्लाह ताला से, उससे। अल्लाह उनसे राजी हो गया। कितनी बड़ी, सबसे बड़ी नेमत ये है कि अल्लाह उनसे राजी हो गया। अल्लाह ताला हम सब से भी राजी हो जाए। ये तलब हर मोमिन के अंदर होनी चाहिए और हम सब के अंदर भी होनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए। और यही जो है बड़ी कामयाबी है। ज़ालिकल फौजुल अज़ीम, यही है कामयाबी बहुत बड़ी। दुनिया में देखें कितनी भी नेमतें मिल जाएं, दुनिया की तमाम नेमतें मिल जाएं, ये कोई असल कामयाबी नहीं है। कि दुनिया में जो है इंसान बड़ी बड़ा ताकतवर हो गया, खूब माल दौलत मिल गए, कुव्वत ताकत पा ली उसने, लोगों पर धाक जमा ली अपनी, ये कोई असल कामयाबी नहीं है। बल्कि असल कामयाबी तो यही है कि अल्लाह ताला उस इंसान से खुश हो जाए, राजी हो जाए, और इंसान भी अल्लाह ताला से राजी हो जाए। इंसान को अल्लाह ईमान अता करे, नेक अमल की तौफीक दे, और इंसान भी खुशी से जो है राजी होकर इखलास के साथ अल्लाह ताला की इताअत करे। तो फिर अल्लाह ताला उन नेक अमाल के बदले आखिरत में उसको बेहतरीन जजा दे दे। यही जो है अजीम कामयाबी है। और इस अजीम कामयाबी, इसी को कहा गया कि इसके जैसी मिसाल तो कोई और है ही नहीं। लेकिन देखिए ना, इसमें एक और गौर करने की बात है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला रज़ी अल्लाहु अन्हु राज़ी हो गया अल्लाह उनसे, व रदू अन, और वो राज़ी हो गए उससे, यानी कि बंदे भी राज़ी हो गए उससे। अब क़यामत के रोज़ बंदे अल्लाह से राज़ी कैसे होंगे? हम अल्लाह से राज़ी कैसे होंगे क़यामत के रोज़? उसके लिए हमें दुनिया में पहले अल्लाह से राज़ी होना होगा, अल्लाह के हुक्मों पर राज़ी होना होगा, अल्लाह ने जो अहकामात दिए हैं उन पर राज़ी होना होगा, अल्लाह के फैसलों पर राज़ी होना होगा। अल्लाह ने जो तकदीर में हमारे लिए लिखा, जो हमारे साथ हो रहा है, उस पर हमें राज़ी होना होगा, और अल्लाह के हमें राज़ी होकर खुशी के साथ इताअत करनी होगी, है ना? सिर्फ़ एक अल्लाह की बंदगी करनी होगी, सिर्फ़ अल्लाह ही से फ़रियादें करनी होंगी, किसी और की तरफ नहीं देखना होगा। तब जब हम दुनिया में अल्लाह से राज़ी रहेंगे, तो आखिरत में अल्लाह ताला भी हमसे राज़ी हो जाएगा इंशाअल्लाह, है ना? नेक्स्ट आयत और देखते हैं, लास्ट आयत है, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वमा फीहिन। लिल्लाहि, अल्लाह ही के लिए है, मुल्कुस समावात, बादशाहत आसमानों की, वल अर्द, और जमीन की, वमा, और जो कुछ फीहिन उनमें है, वह हुआ अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो ऊपर हर चीज के बहुत कुदरत रखने वाला है। इस आयत में भी अब देखें, ईसा अलैहिस्सलाम की पीछे बात चलती आ रही है ना, तो इस आयत में भी ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा की उलूहियत की तरदीद हो रही है। फरमाया अल्लाह ही के लिए है बादशाहत आसमानों की और जमीन की और जो कुछ उनमें है। हर चीज की मिल्कियत, चाहे आसमानों में हो या जमीन में हो, या जो कुछ भी उनके दरमियान है, या जो कुछ भी उनमें, सब की सब अल्लाह ही की मिल्कियत में है। ईसा अलैहिस्सलाम भी, उनकी वालिदा भी, तमाम जितने भी चीजें हैं, जितनी भी मखलूक है, सब कुछ सब अल्लाह ताला की ही मिल्कियत है। वो इला नहीं हो सकते। वहु अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज पर कादिर है। सारे इख्तियारात उसी के पास है, अल्लाह ताला के पास है, सब पर उसी की कुदरत है। ईसा अलैहिस्सलाम को जो है कोई इख्तियारात नहीं है खुद के। वो ईसा अलैहिस्सलाम किसी की चीज के खुद मालिक नहीं है, मालिक तो सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला है।
اور قیامت کے دن بھی سارا جو ہے اختیار، ساری قدرتیں سب اللہ تعالیٰ کی ہوں گی، ابھی بھی ہیں اور قیامت کے روز بھی ہوں گی۔ اس لیے ہم ضرورت ہے کہ ہم اس کو راضی کرنے کے کام کریں، دنیا میں اس کی مرضی کی زندگی جئیں، تاکہ قیامت میں وہ ہم سے راضی ہو جائے اور ہمارا انجام اچھا ہو سکے، فوز العظیم پا سکیں ہم سب لوگ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بڑی کامیابی سے نوازے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔